बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाओ और वस्सा वसीयत की, बी साथ, हा इसके, इब्राहीम इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, बनी बेटों को, ही अपने, वाओ और याकूब याकूब अलैहिस्सलाम ने भी क्या वसीयत की, या ए बनी बेटो, या मेरे, इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह ताला ने, इस्तफा चुन लिया, ला लिए, कुम तुम्हारे, लकुम तुम्हारे लिए, अद्दीना दीन को, फापस, ला नहीं, तमूतुन्ना तुम मरना, इल्ला मगर ना तुम मरना, इल्ला मगर, वो इस हाल में के, अंतुम हो तुम, मुस्लिमोन मुसलमान फरमाबरदार। वस्सा बिहा इब्राहीम बनीही व याकूब, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को वसीयत की और याकूब अलैहिस्सलाम ने भी अपने बच्चों को ये वसीयत की कि या बनिया इन्नल्लाह अस्तफा लकुमुद्दीन, बेशक अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए दीन को चुन लिया है, फला तमूतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, बस तुम ना मरना मगर इस हाल में कि तुम मुसलमान हो। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। सूरह बकरा की आयत नंबर 132 है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बनी इसराइल के एक बड़े दावे की तरदीद फरमा रहे हैं। बनी इसराइल का ये दावा था कि हमारे जो आबा अजदाद हैं वो इस मज़हब पर थे जिस पर हम हैं, यानी कि जो तख़फ़ीफ़ शुदा मज़हब उन्होंने अभी बनाया हुआ है, तौरात और इंजील में जो उन्होंने तब्दीलियाँ करने के बाद उसको बनाया है, और उसके बाद अभी जो यहूदियत पे कायम है या ईसाईयत पे कायम है और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मान रहे, तो इसके बावजूद वो अपने आप को मुसलमान और ईमान वाले अल्लाह के बरगज़ीदा शो कर रहे थे, और वो ये समझ रहे थे कि हम सही मज़हब पर हैं, और वो ये दावा करते थे कि जो याकूब अलैहिस्सलाम इसराइल, जिनकी औलाद में से हम बनी इसराइल हैं, तो हम उनके बताए हुए मज़हब के ऊपर कायम और दायम हैं। तो अल्लाह पाक इस बात की यहाँ तरदीद फरमा रहे हैं। अल्लाह पाक फरमा रहे हैं तुम ये कह रहे हो कि तुम अपने आबा अजदाद के मज़हब पे हो, तुम्हारे आबा अजदाद में जो सबसे बड़े यानी याकूब अलैहिस्सलाम थे, वो तो अपने बच्चों को इस्लाम पे कायम रहने की दावत दे रहे हैं, इस्लाम पे कायम रहने की ताकीद कर रहे हैं, वसीयत कर रहे हैं, तो फिर तुम कौन से मज़हब पे हो? और इस्लाम कौन सा है? जो अल्लाह ने सही तरीके से कुरान आसमान से जो भी कुतुब भेजी, जिस तरीके से अल्लाह ने नाजिल किया है, वो इस्लाम है। मुस्लिमून मुसलमान होना, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान भेजा इस वक्त, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पे तौरात भेजी, बहुत ज़बरदस्त अल्लाह की किताब, लेकिन बाद में जब तख़फ़ीफ़ हो गई फिर ईसा अलैहिस्सलाम पे इंजील भेजी। अब देखें, जो ही इंजील आई तो उस इंजील ने भी तौरात को मनसूख कर दिया, क्योंकि जिस वक्त में ज़माने में जो किताब आई तो उस वक्त में वही किताब होती है। वो रब्बे करीम की उस वक्त हो सकता है तौरात में इतनी तब्दीलियाँ ना हुई हों, लेकिन फिर भी ईसा अलैहिस्सलाम के आने के बाद अब उनके लिए ज़रूरी था कि वो ईसा अलैहिस्सलाम की तायद करते, उनके साथ तावन करते और इंजील पे अमल करते। लेकिन यहूदियों ने क्या किया, उल्टा ईसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ हो गए, और वो सारा वाक़या उनका फिर किसी भी आयत के ज़िमन में आएगा तो इंशाअल्लाह उसमें तफसीली बात होगी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ने जिस दौर के अंदर यानी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तशरीफ़ लेके आ गए, तो इसके बाद इस बात की कोई गुंजाइश नहीं निकलती थी कि वो अगरचे यहूदियत पे हैं, ईसा अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम के मज़हब पर हैं और उनके पास तौरात भी है, फिर भी अब तौरात ही का तो हुक्म है कि जब अल्लाह का आखिरी रसूल आएगा, तौरात में उनके लिए लिखा हुआ कि आखिरी रसूल आएगा तो तुमने उसको मानना है। लेकिन वो क्या करते हैं, वो कहते हैं नहीं, हम तो यहूदी हैं, हम अपने मज़हब पे कायम हैं, अपनी किताब को मानते हैं। तो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो इनकार कर देते हैं। तो अल्लाह ताला उसका सबूत बयान, जो कुरान में अल्लाह बयान फरमा रहे हैं, वो तो बहुत गलत नहीं हो सकती। तो सो अल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में बता रहे हैं, क्योंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों को क्या वसीयत की, यही वसीयत की कि आपने, अल्लाह ताला ने आपके लिए दीन को चुन लिया है, यानी दीन ही आपका सही मज़हब है, दीन जो मज़हब इस्लाम है, दीन है, वही आपका जो है ओढ़ना बिछाना चाहिए, उससे नहीं हटना। फिर फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, ताकीदन, बहुत सख्त ताकीद है इसके अंदर कि तुम इस्लाम के अलावा और किसी मज़हब में मत मरना, कहीं और भटक ना जाना, सीधे रास्ते से हट ना जाना। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों इस्माइल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम को ये वसीयत की, और इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पोते याकूब अलैहिस्सलाम, चूँकि आगे फिर इन्हीं से नस्ल चली और इसराइल पूरी जो है एक बहुत अम्बिया का, बहुत ज़्यादा अम्बिया तशरीफ़ लाए। तो याकूब अलैहिस्सलाम जो उनके पोते थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, वो भी अपनी औलाद को क्या वसीयत कर रहे हैं, अपने बच्चों को ताकीद से, प्यार से
یا بنیا، اے میرے بچوں، اے میرے بیٹوں. پیار سے وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دین کو چن لیا ہے، لہٰذا تم دین کے علاوہ اور کسی بات کو مت ماننا. تم نے مرنا ہے تو صرف اسلام پہ مرنا، اس کے علاوہ کسی مذہب پہ نہ مرنا. تو انہوں نے یہ بات ان کی یہاں پہ غلط ثابت ہوگی کہ ان کے آبا و اجداد نے یا یعقوب علیہ السلام نے انہیں یہودیت کی یا عیسائیت کی ان کو تبلیغ کی تھی، یا ان کو درس دیا تھا کہ اسی پہ قائم رہنا، اس سے نہ ہٹنا. ٹھیک ہے، اس وقت کے لحاظ سے انہوں نے سمجھایا ہوگا، لیکن اسی کے اندر کا حکم تھا کہ جب محمد مصطفیٰ آئیں گے تو پھر اس کے بعد ان کی تائید اور نصرت کرنی ہے، اسی میں آپ کی بھلائی ہے. تو اللہ رب العزت ہر ایک کو جو ہے نا صحیح طریقے سے قرآن کریم کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس میں ہمارے لیے کیا سبق ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو، جہاں پہ ہم لوگ ساری وصیتیں کر دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہمارے بچوں کو جو ہے ذہن بھی ایک طرف جاتا ہے کہ یہ نہ ہو جائے بعد میں لڑنا نہیں ہے، جھگڑنا نہیں ہے، ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے، یہ کرنا ہے. کبھی گپ شپ میں ہم لوگ موت یاد آ جائے تو اپنے بچوں کو وصیتیں کر دیتے ہیں. اچھا وہ اچھی طرح ڈیوائڈ کرنا آپس میں، پیسے فلاں فلاں لے لینا، اپنی محنت کرنا، اپنا گھر کا بنانا، اپنے جو ہے نا عزت کی نوکری کرنا، یہ کرنا، محنت کرنا، یہ کرنا، بہت ساری وصیتیں. لیکن ہماری وصیتوں میں یہ وصیت نہیں ہوتی کہ بچوں یہ دنیا عارضی ہے، یہاں سے چلے جانا ہے، مرنا ہے، مجھے میں مر جاؤں گی. ہمارے ذہن میں مطلب ہم لوگوں کو بڑا مشکل لگتا ہے کہ جو وہ کرنا، اپنے بچوں کے سامنے یہ بات ہی کہنا کہ ہم نہیں رہیں گے یا ہم فوت ہو جائیں گے، یا اس کے بعد تم لوگوں نے کیسے جو ہے نا دین پہ کیسے عمل کرنا ہے یا کیا کرنا ہے. فار ایگزامپل، مثال کے طور پہ مجھے شوق تھا کفن لینے کا، بہت مطلب میری احساس امی اللہ کو پیاری، تب سے میرا دل تھا کہ کفن لے کے جو ہے رکھ لینا چاہیے. تو نہیں ہمت ہو رہی تھی. پھر یہ کہ ماشاء اللہ سے کراچی سے ایک میری دوست بنی ہے، ان سے ہم لوگ کورسز وغیرہ کرتے ہیں. شازیہ عرفان صاحبہ بڑے اچھے، ان کے پاس کفن ہے، آن لائن وہ بیچتی ہیں. تو وہ پھر میں نے اپنے لیے اور اپنی امی جی کے لیے جو ہے منگوایا، تو ان کی سائز وغیرہ اچھا تھا اور ساتھ چیزیں وغیرہ بھی ساری ملتی ہیں اس وجہ سے. تو یہ کہ وہ منگوا تو لیا لیکن بچوں سے چھپ چھپ کے. ابھی تک بچوں کو نہیں بتایا کہ میں نے اپنے لیے کیا منگوایا ہے، چھپا چھپا کے میری امی کا ہے، کوئی چیز ہے اس طرح. تو پتہ نہیں کیوں ہم لوگ موت کو اتنا وہ کرتے ہیں. ایک چیز ہے، ایک آنی ہے، سب کچھ ہم اپنے بچوں کو بتائیں یہ آ سکتی ہے، کسی بھی وقت آ سکتی ہے، لیکن نہیں ہمت ہو رہی کہ بچوں یہ کفن ہے، جب ضرورت پڑے اس کو استعمال کرنا. تو بہرحال یہ ہے کہ ہم لوگوں کو اپنے بچوں کو یہ کہنا چاہیے کہ ہمارے بعد ہم نہیں ہوں گے ہمیشہ ساتھ، کہ آپ کو نماز کے لیے اٹھائیں، تلاوت کے لیے اٹھائیں، دین کے لیے بات کریں. تو ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں اپنے بچوں کو یہ بتانا ہے کہ موت اٹل ہے، ہم بھی مر سکتے ہیں، آپ بھی مر سکتے ہیں، کوئی بھی مر سکتا ہے. موت تو اس طرح ہے جس طرح ہمارے دن رات کی روٹین ہے، کل یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ہمارے سامنے دنیا جان جا رہا ہے. پھر پتہ نہیں کیوں ہم اپنے بارے میں بس مطمئن ہے کہ ہم ابھی نہیں جائیں گے، ہم نے بھی بہت لمبا جینا ہے. تو بہرحال ہمیں اپنے بچوں کو یہ وصیت کرنی ہے کہ آپ نے بھی دین پہ قائم رہنا ہے. استفا لکم، اللہ نے چن لیا ہمارے بچوں کو، ہمیں بھی چنا ہے. تبھی تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلم گھرانوں میں پیدا کیا، تبھی تو اللہ تعالیٰ نے اپنا قرآن دیا ہے، اپنے نبی دیے ہیں. پھر اب الحمدللہ کہ اللہ پاک نے قرآن کے ساتھ جوڑا ہوا ہے، نماز پڑھنے کی توفیق دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ، روزہ صدقہ خیرات حج زکوٰۃ عمرہ کرنے کی ہمت کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ. تو اللہ پاک نے ہمیں بھی اپنے اسلام کے لیے، دین کے لیے چنا ہوا ہے. تو ہم نے اپنے بچوں کو یہ کہنا ہے کہ تم نے اسلام ہی کی حالت میں مرنا ہے. نام کا اسلام تو ہمارے بچوں میں رہے گا، لیکن نام کا نہیں، ایمان اور اعمال کے ساتھ. اپنے ایمان سے نہ ہٹنا، اپنے دین سے نہ پھرنا، اسلام کے اوپر پورے کا پورا عمل کرنا، اس کے مطابق زندگی گزارنا. اور یہ لائف تھوڑی سی جو ہے، اس کو اسی کے احکامات کے مطابق گزارو گے تو پھر اس کے بعد تموتن الا وانتم مسلمون. اس کے بعد جب تم مرو گے تو ایمان کی حالت میں ہی تمہاری دنیا سے رخصتی ہو. اور ہمارے خود ہیں، ہمیں جو اگر والدین نے کہا یہ نہیں کہا، لیکن ہمارا ہونا یہ چاہیے کہ ہماری بھی موت کیا ہے. یہ اگر انہوں نے اپنے بچوں کو ابراہیم اور یعقوب علیہ السلام نے دعوت دی ہے تو وہ ہم بھی ان کے بچے ہیں، ہم بھی ان کے اولاد ہیں. ان کی وصیت ہمارے لیے بھی ہے کہ ہم نے نہیں مرنا مگر اسلام کی حالت میں. یعنی ہم نے صرف اسی حالت میں دنیا سے جانا ہے انشاءاللہ کہ جب ہم صحیح معنوں میں اسلام کے اوپر قائم و دائم ہوں. اللہ رب العزت ہمیں اسلام کے نہ صرف نام لیوا ہونے کے بلکہ صحیح طریقے سے اسلام کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.